अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, आप देख रहे हैं सोशल न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद आसिफ गुजर। नाजरीन, जमशेद दश्ती ने भी तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार कर ली। इमरान खान से मुलाकात करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब कदम बढ़ाओ, हम आपके साथ हैं, पाकिस्तान में इनकलाब ज़रूर आएगा। जमशेद दश्ती तहरीक इंसाफ में शामिल होने वाले चौथे बड़े लीडर हैं। उससे पहले शेख वकास असलम ने पीटीआई में शमूलियत अख्तियार की। शेख वकास असलम साहब, जिनका ताल्लुक जंग से है, ये बहुत बड़ी फैमिली, सियासी फैमिली से ताल्लुक रखने वाले हैं। ये पहले मुस्लिम लीग नून, फिर मुस्लिम लीग काफ और आज़ाद में भी रह चुके हैं। आज़ाद भी रह चुके हैं कैंडिडेट। तो लेकिन अब पता नहीं क्या सोचकर, क्या देखकर पीटीआई में शमूलियत अख्तियार की है। आखिर शेख साहब हैं, कुछ तो सोचा होगा, कुछ तो देख कर ही तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की होगी। और उससे बाद इजाज़ुल हक साहब ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की। इजाज़ुल हक साहब ज़ियाउल हक के साहबजादे हैं। ये भी पहले काफ़ी अरसा मुस्लिम लीग नून में रहे, फिर मुस्लिम लीग काफ में रहे, आज़ाद भी, फिर मुस्लिम लीग नून में रहे, फिर आज़ाद भी रहे और इनकी अपनी भी पार्टी है। लेकिन ये सब कुछ जो मुल्क में होता रहा देखते रहे, फिर अचानक एक दिन उन्होंने भी तहरीक इंसाफ में छलांग लगा दी। तो इनकी छलांग पर अवाम बड़ी हैरत से इनको देखने लगी, क्योंकि इमरान खान साहब इस्टेब्लिशमेंट और जनरल्स के बारे में कोई अच्छे ख्यालात नहीं रखते अब। तो ये तो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा रहे हैं और जनरल ज़ियाउल हक जो पाकिस्तान के सदर होते थे, उनके साहबजादे हैं। तो लोग इनको बड़े हैरान कुन नज़र से देखते हैं कि अगर ये पीटीआई में शामिल हो सकते हैं तो वाकई कोई हैरान कुन वाली बात है। लेकिन इसके बाद जमशेद दश्ती साहब ने भी की बारी भी आ गई। जमशेद दश्ती भी पीटीआई में आ गया तो खासे लोगों ने हंसी मजाक भी किया, कहके भी लगाए और तबसरे भी किए। वो और जमशेद दश्ती का माजी भी कौम के सामने रख रहे हैं। एक तो जमशेद दश्ती के बारे में ये भी आपको मैं बताता चलूँ कि जमशेद दश्ती एक गरीब सियासतदान है। तो इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये एक अवामी लीडर हैं। इन्होंने पीटीआई पीपल्स पार्टी के दौर में बसें चलाई थीं, जिनकी ड्राइव करते हुए खुद भी नज़र आते थे बाज़ औक़ात, और जो सवार बसों में सवार होते थे उससे किराया भी नहीं लिया जाता था। तो इन्होंने एक बड़ा वेलफेयर का काम किया। इन्होंने ये हल्के के एक एक इंसान से वाकिफ़ हैं, उनके नाम से वाकिफ़ हैं। ये आम इंसान के साथ बैठकर खाना खा लेते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं कि इनके ऊपर करप्शन के चार्जेस नहीं हैं। अभी तक इनके खिलाफ कोई करप्शन के चार्जेस नहीं है। गरीब घर में रहते हैं। तो एक इसमें कोई शक नहीं कि ये बोलने में एहतियात नहीं करते। मियाँ नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ कहते थे, मियाँ शहबाज शरीफ के, हमजा शहबाज शरीफ के, मरियम नवाज साहबा के ख़िलाफ़ जो कहते थे तो वो बड़ा ही लॉर्ड होता था। तो लोग इनको रोकते भी थे, मगर ये कहाँ रुक जाएं। जमशेद दश्ती जो हुआ, ये मुमकिन ही नहीं कि ये किसी के कहे रुक जाए। तो जब इन्होंने पीटीआई में शमूलियत इख्तियार की तो बड़ी ही हैरान कुन सूरत हाल पैदा हो गई। बड़ी दिलचस्प नज़रों से लोग इनको देखने लगे।
کیوں دیکھنا شروع ہو کر دیا؟ کیونکہ یہ ماضی میں عمران خان کے بارے میں کوئی اچھے خیالات نہیں رکھتے تھے۔ جمشید دشتی ماضی میں کہتے تھے عمران خان جو بڑے دعوے کر کے آیا تھا، جو لوگوں کو اس نے سبز باغ دکھائے تھے، میں کہتا ہوں صدی کا جھوٹا غلیظ انسان دیکھا جائے تو عمران نیازی ہے۔ یہ جمشید دشتی کے بیانات ہیں جو ماضی میں کہے تھے جمشید دشتی نے۔ ایک چراغا جو ہوتا ہے نا، اس کی بھی سوچ ہوتی ہے، اس کا بھی قول و فعل ہوتا ہے، اس میں بھی تھوڑا ضمیر ایمان ہوتا ہے۔ یہ تو بے ایمان بدبخت جھوٹا قوم کو ذلیل کر دیا، دنیا میں ہم بھیکاری بن گئے، ادھر کرونا کا ڈرامہ رچایا ہوا ہے، کرونا کے ڈرامے پر بھتے خوری کر رہا ہے، ادھر سکول کالجز بند کیے ہوئے ہیں، ادھر جلسے کر رہا ہے۔ اس نے بچوں کی تعلیم کو تباہ و برباد کر دیا۔ ایسا جھوٹا غلیظ انسان ہے عمران نیازی۔ اس نے نوجوانوں کو چرس ہیرون پینے پر لگا دیا، جب یہ خود ہیرونی کوکین پینے والا جھوٹا غلیظ انسان ہے۔ جب بچے سکول کالجز نہیں جائیں گے تو ہیرون چرس ہی پئیں گے۔ تو اس نے قوم کی نسل کو برباد کر دیا، کھیل برباد کر دیا، ملک کو برباد کر دیا۔ اس نے گندم دیکھو ہماری روس سے جو منگوائی ہے، جو گندم اس نے روس سے منگوائی ہے وہ زہریلی گندی ترین گندم ہے۔ ہماری جو گندم تھی، سونے جیسی گندم اس نے سمگلنگ کر کے افغانستان کو بیچ دی۔ یہ چور اس کی پوری کابینہ چور، میں لعنت بھیجتا ہوں اس پر اور اس کی وزارت عظمیٰ پر۔ یہ بیانات تھے جمشید دشتی صاحب کے ماضی میں۔ تو اب جب جمشید دشتی صاحب پی ٹی آئی میں شمولیت کے لیے جا رہے ہوں گے تو ان کے ذہن میں کیا ہوگا، کیا چل رہا ہوگا کہ جس انسان کو، جس عمران خان کو میں ایسے الفاظات کہتا رہا ہوں، اب اسی کے پاس جا رہا ہوں، اسی کے جھنڈے پہ جا رہا ہوں، جھنڈے کے نیچے جا رہا ہوں، اسی کی پارٹی کو جوائن کرنے جا رہا ہوں، تو کیا ذہن میں چل رہا ہوگا اور عوام کس نظر سے دیکھے گی؟ کیوں نہ حیران کن ہو عوام جمشید دشتی کو دیکھ کر۔ اور عمران نیازی جو ہے وہ کیا سوچتا ہوگا، اس کے ذہن میں کیا ہوگا جب تحریک انصاف کی چادر جو ہے وہ جمشید دشتی کے گلے میں پہنا رہا ہوگا۔ خیر عمران نیازی کو تو چھوڑیں، وہ تو جس کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتا تھا، اس کو اس نے وزیر اعلیٰ کی سیٹ دے دی، پھر اس کو پارٹی کا صدر بنا دیا۔ عمران خان کی تو بات ہی نہیں ہے، اس کو تو بندے چاہیے، چاہے اسے کوئی گالی گلوچ دیتا ہو۔ شیخ رشید کے بارے دیکھ لیں، شیخ رشید کہتا تھا کہ اس کے پاس تو تانگے کی سواریاں ہیں، یہ اس کا کام نہیں ہے سیاست کا، یہ جائے جہاں میدان میں جا کے بچوں کو کھیل سکھائے۔ اور نیازی صاحب جو ہے، عمران نیازی صاحب، وہ کہتے تھے کہ عمران نیازی، اس کو شیخ رشید کو تو میں اپنا چپراسی بھی نہ رکھوں۔ اس نے وہ دیکھ لو اپنا ترجمان بنا لیا، اس کی تو بات ہی نہیں عمران خان کی۔